तयो कसम उखरा चिन बदले गम दावयमा ब्याव काफर यमाशना कदबल छावयमा और सुम्र चिस्ता कुसे तदरगलम यकीन दोषा सुम्र ची स्ता कुसे तदरगलम यकीन दोषा क मदरसे तदुम्र लाड़म नमला वयमा लेर मनना सुम्र चिस्ता कुसे तदरगलम यकीन दोषा क मदरसे तदुम्र लाड़म नमला वयमा औ पयो सड़ी बांधे में करज दे ओ दुम्र दे चे पयो सड़ी बांधे में करज दे ओ दुम्र दे चे अंदे से कहे लसम हिसारा कलनु बाचा भाई माँ मनना पयो सड़ी बांधे में करज दे ओ दुम्र दे चे कहे लसम हिसारा कलनु बाचा भाई माँ औ कुलिया दा वादा पूरा दा कना बला उकलम कुलिया दा वादा पूरा दा कना बलाओ कलम ज कयो शल जल पैदा शो मनोस्ता भाई माँ मन ना औ दगा द त्रिउ तंदी इल्जाम खो पमा मल गवे दगा द त्रिउ तंदी इल्जाम खो पमा मल गवे ज क दड़े रगम मुड़ूं पखंदा भाई माँ दगा द त्रिउ तंदी इल्जाम खो पमा मल गवे ज क दड़े रगम मुड़ूं पखंदा भाई माँ او منی زدیم خدایو کمزوری هم لرما منی زدیم خدایو کمزوری هم لرما کمر اور شومتو خاندا رضا وایما او ما کسوک گوری نو دتوت سوری تناس بایما ما کسوک گوری نو دتوت سوری تناس بایما ما کسوک نپی جنی زان سر لگیا بایما دا غزل یوسو شیرو نوی مچی द वतन मीना के पदारम जयम द वतन मीना के पदारम जयम अजीबदार चे गद्दारम जयम औ दखा कोर न पमाल डजे उशवे दखा कोर न पमाल डजे उशवे द कम काले चे सौकीदारम जयम दखा कोर न पमाल डजे उशवे द कम काले चे सौकीदारम जयम औस्ताप वादा में हस बावरम नष्टा मुश्ताक से स्ताप वादा में हस बावरम नष्टा उस्ताद रात लो पे इंतजारम जयम मनना दा जमरुद चिने चिनारम जमा दा जमरुद चिने चिनारम जमा खबर अदा से दचे ख्वारम जयम दा जमरुद चिने चिनारम जमा खबर अदा से दा चे ख्वारम जयम औ हम खा तन जमा द मर्ग पसला हम खा तन जमा द मर्ग पसला खा चेचा पसी बीमारम जयम हम खा तन जमा द मर्ग पसला खा चेचा पसी बीमारम जयम औ वाया तासवे कगर लुए देनो सो सबुर से वो वाया तासवे कगर लुए देनो सो वोरा राजा खुदा का लारम जयम وایا تا سوی که غر لوی دین و سا وورا رازا خو دا غلارم زیم او کپدی پیغلو که دا سر وطای جوا جانی کپدی پیغلو که دا سر وطای خودی ظلمو که دا چینارم زیم دیر مننا کپدی پیغلو که دا سر وطای پدی ظلمو که دا چینارم زیم او دوی با پیغور بیا د منزل را کوي دی با پیغور بیا د منزل را کوي ساگر چاته چه حسارم زیم ډیر مننه ډیر مننه